दिलदार पाकिस्तान की पॉडकास्ट में शहजादी का प्यार भरा आदाब। सानेहा सियालकोट ने हम सबको शर्मिंदा, अफसरदा और बेचैन कर दिया है। बैरून मुल्क पाकिस्तानी एक दफ़ा फिर अपना सर झुकाने पर मजबूर हो गए हैं। बेशक ये पहला इस किस्म का वाक़या नहीं है। इमरान खान का ख्वाब नए पाकिस्तान का एक खूबसूरत ख्वाब है, लेकिन एक अकेला आदमी सिर्फ कोशिश कर सकता है। आज तक जो ऑब्जर्वेशन मैंने की हैं मुख्तलिफ मुल्कों में अपने रहने वाले पाकिस्तानियों के देखते हुए, वो अपने आप को मुसलमान पहले बताएंगे और पाकिस्तानी बाद में। शायद उन्हें पाकिस्तानी होने पे अपना इतना फ़ख्र ना हो, मालूम नहीं, जस्ट एन ऑब्जर्वेशन। हकीकत तो ये है कि पाकिस्तान आज़ादी के बाद अब तक अपने आप को कौम नहीं बना पा रहा। हजम ज़रूर है लेकिन कौम नहीं। एक मुल्क की मजबूती और आलमी सतह पर अपने आप को मनवाने के लिए बहुत ज़रूरी है उस मुल्क की आबादी का कौम होना और अपने आप को मजबूत करना। ये मजबूती जो है ये बहुत ही अहम अंसर है। आज तक जो भी लोग पहचाने जाते हैं उनको मुल्क के हवाले से पहचाना जाता है, ना कि मज़हब के हवाले से। आपने देखा होगा, अगर आप जब भी या तो बाहर रहते हैं या जब बाहर जाते हैं, तो अगर आपको कोई मिलता है तो वो आपसे पूछता है कि आप कौन से मुल्क से हैं। इतने साल इन मुल्कों में रहते हुए अभी भी बहुत से लोग पूछते हैं कि तुम पीछे से कौन से मुल्क से हो। ये नहीं पूछते तुम्हारा मज़हब क्या है। मज़हब जो है वो हर इंसान की एक अपनी चॉइस है, पर्सनल चीज़ है। अगर इसको सियासत बना दिया जाए तो बहुत बुरी शक्ल अख्तियार कर लेती है। असल में हमारे माशरे में सबसे बुनियादी कमी है क्या? आज हर कोई सवाल पूछ रहा है कि ये ऐसे वाक़यात क्यों होते हैं। ये सवाल अभी तक हम एक दूसरे से पूछ रहे हैं, लेकिन अब शायद वक्त आ गया है कि हम अपने आप को अपने अंदर झांक कर देखें और अपने माशरे की तरफ भी ज़रा एक नज़र दौड़ाएं। तो हमारी मस्जिदों में इस्लाम की तालीम देने वाले बहुत से ऐसे मौलाना हैं जो तालीम याफ्ता नहीं हैं। जितनी भी इस्लामी तंजीमें हैं उनके लीडर अपने स्टूडेंट्स को मुकम्मल तालीम क्या किसी मुनज़्ज़म तरीके से देते हैं? आया उनके पास वसाइल हैं? अब वक्त आ गया है कि हम इस चीज़ को देखें। सबसे ज़रूरी चीज़ है पाकिस्तान में कानून की बालादस्ती होना, जो कि अब पहले से भी मुश्किल नज़र आ रहा है। इसके पीछे मुआशरे के करप्ट अनासर हैं और इनफरादी कमज़ोरियाँ हैं। सियालकोट साने के बाद क्या हम सब अपनी तरफ देखेंगे? जैसे कि आपसे पहले भी इल्तजा की है, अब ये वक्त आ गया है कि हम अपनी तरफ देखें। क्या हम एक बेहतर इंसान हैं? मैंने मुसलमान होने के बारे में नहीं कहा। क्या हम एक बेहतर इंसान हैं? और अगर हैं तो क्या इससे भी बेहतर हो सकते हैं? इस साने के बाद मेरी दरख्वास्त होगी कि पाकिस्तान में जितनी भी मजहबी जमातें हैं वो बहुत संजीदा होकर अपनी तंजीमों के बारे में देखें, उनकी तरफ देखें। जो तलबा उनके पास आते हैं पढ़ने के लिए वो उनकी तरफ देखें, अपने निज़ाम की तरफ देखें, क्योंकि ये जो तंजीमें बनती हैं सिर्फ तलबा को कुरान मजीद पढ़ाने के लिए, हिफ़्ज़ करवाने के लिए, या शायद तर्जमा भी साथ पढ़ाते हैं, काफ़ी नहीं है। उस तर्जमे को पढ़कर कुछ सीखना, उसमें से जो मिसालें हैं उनकी तरफ देखना। और इस वक्त हमें ये भी देखना है कि ये जो सारे लीडरान हैं वाकई अपने तलबा के लिए एक मिसाल हैं, क्योंकि तलबा जो हैं वो अपने लीडर की तरफ देखते हैं, वो उनसे सीखते हैं, वो उनसे इंस्पिरेशन लेते हैं। तो उस निज़ाम के लिए अब हमें सबको सोचना होगा। सियालकोट साने पर जितनी भी रिपोर्ट्स अब तक आ रही हैं, इनसे पता चलता है कि पहली खबर की सुर्खियाँ जो पूरी दुनिया के अखबारों ने छापी, पूरे पाकिस्तान क्या आलम इस्लाम का सर शर्म से झुका दिया। अब सारी दुनिया के वो अखबार जो हैं जिन्होंने वो पहली खबर छापी, वो क्या फॉलो अप खबर जो है वो भी छापेंगे कि ये बात वो नहीं थी जो लिखी गई थी पहले दिन। असल हकीकत इस सिफाक वाक़े की कुछ और है। और अगर एक दो अखबार ने छाप भी दिया तो कौन पढ़ेगा? अगर एक दो ने पढ़ भी लिया तो वाकई में उनका जो पॉइंट ऑफ व्यू है वो चेंज हो जाएगा। जो डैमेज होना था वो तो हो गया। इस्लामोफोबिया को और तक़वियत मिल जाएगी। अब तक जो फहरिस्त है कि आपको दुरुस्त करने के लिए पाकिस्तान में क्या क्या तब्दीलियाँ लाना होंगी, उनमें से फहरिस्त तो वैसे काफ़ी लंबी है, लेकिन उनमें से अगर टॉप 2 की बात करें तो उनमें नंबर 1 आती है कानून की बालादस्ती, और उसके बाद शायद ना हो लेकिन उसके बराबर ही हो तालीम। इस मौके पर मेरी पर्सनल दरख्वास्त होगी
ہمبل ریکویسٹ ہوگی ان سب مذہبی رہنماؤں سے پاکستان میں جو کہ اس وقت سیاست میں بھی دلچسپی رکھتے ہیں، ان کو تھوڑی دیر کے لیے رک کر دیکھنا پڑے گا کہ وہ سیاست میں آ کر ملک کی خدمت کرنا چاہتے ہیں، لیکن وہ اگر مڑ کر دیکھیں تو جو انہوں نے تنظیمیں بنا رکھی ہیں جس میں طلباء شامل ہیں، جن کو وہ پڑھاتے ہیں، تعلیم دیتے ہیں، وہاں ان کی خدمت کا کام پورا ہو گیا۔ اس وقت خاص میری درخواست ہوگی مولانا فضل الرحمان سے، آپ نے سیاست کے لیے مذہب کو استعمال کیا، یہ کہا جاتا ہے آپ کے بارے میں، تو آپ کا بہت بہت شکریہ کہ آپ نے اب تک جو پاکستان کی خدمات کی ہیں، کشمیر کمیٹی میں جو آپ نے اپنی خدمات دی ہیں، ان کے لیے بہت بہت شکریہ۔ لیکن اب وقت آ گیا ہے، کیونکہ 3 دفعہ نون لیگ آئی، آپ ان کے ساتھ رہے، 2 دفعہ پیپلز پارٹی آئی، آپ ان کے ساتھ رہے۔ اب آپ عمر کے اس حصے میں ہیں کہ آپ سیاست کو چھوڑ کر اس دین کی طرف واپس جائیں، آپ ان طلباء کی طرف واپس جائیں، وہ طلباء جو آپ کے ایک دفعہ کہنے پر آپ کے جلسوں کی طرف چل پڑتے ہیں۔ ان میں سے بہت سے طلباء ایسے بھی ہیں جن کو یہ بھی نہیں پتہ ہوتا کہ وہ اس مقصد کے لیے جا رہے ہیں، تو اس سے کیا پتہ چلتا ہے کہ وہ واقعی میں آپ کی اتنی عزت کرتے ہیں کہ آپ کو اپنا رہنما سمجھتے ہیں، تو آپ کو تو ان کے لیے مثال بننا ہے۔ جیسے کہ کہا کہ آپ اب زندگی کے اس حصے میں ہیں، بہت پیسہ کمایا، بہت نام کمایا، اب آپ سے درخواست ہے کہ آپ اپنے ان طلباء کی تعلیم اور تربیت کی طرف دھیان دیں۔ یہ سب سے زیادہ بڑی پاکستان کی خدمت ہوگی، اس کے لیے ہم سب آپ کے شکر گزار ہوں گے۔ اب تک بہت سے بیانات آئے سب کے، اور سارا ملک اس چیز کو محسوس کر رہا ہے، صرف باہر رہنے والے پاکستانی نہیں۔ تبصرہ نگار اپنے بہترین تبصروں کے بعد یہ کہتے ہیں کہ یہ ذمہ داری حکومت کی ہے، لیکن جب تک ہر فرد اپنی ذمہ داری خود نہیں لیتا، اپنی ذمہ داری لینے کی کوشش بھی نہیں کرتا، اپنی ذمہ داری لینے کے طریقے بھی نہیں سیکھتا، تو حکومت اکیلی کیا کر سکتی ہے؟ اگر ہر چیز حکومت پر چھوڑ دی جائے، اپنی ذمہ داری خود نہ لی جائے، تو جس طرح کی جمہوریت اس وقت پاکستان میں ہے وہ تو پھر ناممکن ہوگا۔ میری نظر میں ان سب حالات کی، بد امنی کی ذمہ داری اپوزیشن پر ہے، جنہوں نے پورے 3 سال صرف اپنے مقاصد کے لیے، مقدموں سے بچنے کے لیے، اور اب مریم صفدر کی ناشائستہ، اندھی اور پاگل سیاسی سوچ نے آڈیو اور ویڈیو تک محدود کر دیا ہے، بد نظمی اور بھی پھیلے گی۔ جب تمام سیاسی جماعتیں اپنی انا اور ذاتی مفاد کو ایک طرف رکھ کر قانون سازی نہیں کرتی، تو ان حالات میں ہر کوئی اپنے آپ کو بے لگام اور آزاد ہی سمجھے گا۔ اب ہم سب کو بہت ذمہ داری سے سوچنا ہوگا، ان سب مذہبی لیڈران کو بھی اور حکومت کے سب کارکنوں کو بھی، اور خاص طور پر اپوزیشن پارٹیز کو بھی۔ اب تک جو تفتیش ہوئی، جو اصل حقیقت سامنے آئی اس واقعے کے بعد کہ کیوں ان لوگوں نے اس نہتے انسان کو مارا، بے شک اس کا قصور ہو یا نہ ہو، لیکن قانون اپنے ہاتھ میں لیا اور اس کو اس جارحانہ، سفاکانہ طریقے سے مار ڈالا۔ انہوں نے یہ بھی نہیں سوچا کہ ان کا اپنا مستقبل جو ہے اس کا کیا بنے گا، ان کی فیملیز کا کیا بنے گا۔ وہ مرحوم پاکستان میں نوکری کے لیے آیا ہوا تھا، اس کے بیوی بچے وہاں پر تھے۔ آپ ہر فیملی سے کسی نہ کسی کو جانتے ہیں کہ جو باہر کہیں نہ کہیں کام کے سلسلے میں رہتا ہے، اور اگر اس کی فیملی پیچھے رہتی ہے اور آپ 1 منٹ کے لیے یہ سوچیں کہ اس کا یہ حال ہو اس بیرون ملک میں، تو تب آپ کیا کر سکتے ہیں، کیا کر سکیں گے؟ آپ کا تب غصہ کیسا ہوگا؟ آپ کے دل میں تب کس قسم کی نفرت اٹھے گی اس ملک کے بارے میں؟ 1 منٹ کے لیے سوچ کر دیکھیے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی کافی ہے۔ انشاءاللہ اگلی پوڈ کاسٹ میں آپ سے ملاقات ہوگی۔ اللہ تعالیٰ اپنا رحم کرے ہم سب کے اوپر۔ Until next time, take care, God bless, اللہ حافظ۔ اور ہمارا ای میل ایڈریس ہے dildarpakistan@hotmail.com۔